लेट्स से कोई बीमार होता है तो हमें कैसे पता चलता है वो बीमार है? उसके हुलिये से देखकर हमें पता चल जाता है कि वो आज अच्छा फील नहीं कर रहा। अगर कोई बहुत खुश है तो हमें उसको देख के पता चल जाता है, क्योंकि वो एक्सप्रेस कर रहा होता है। आपने उसको सुन लिया, क्वेश्चन ले लिया, अब जब आपने उसको रिप्लाई किया तो सोच समझ के अब आपने उसको प्रिसाइजली क्लियरली एक ऐसा रिप्लाई किया कि अगले को समझ में आ गई कि हाँ ठीक है, आपने एक्टिव लिसनिंग की है। आप उनके अंदर पॉजिटिविटी निकाल के रख दें, आप वहाँ पे लड़ाइयाँ पैदा कर दें और फिर आप कहें कि मैं बॉस हूँ। कभी एक अच्छा लीडर वो रहनुमा हो ही नहीं सकता जो आपकी रहनुमाई नहीं कर रहा। ये हमारी कम्युनिकेशन के ऊपर है और स्पीकिंग स्किल्स के ऊपर है। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड गुड स्पीकिंग स्किल्स के ऊपर एग्जैक्टली हमारा जो टॉपिक है वो ये है। हमारा एक्चुअली इमेज बिल्डिंग का जो मकसद है वो ये है ना कि हमने सब कुछ कर दिया। आपने यूनिवर्सिटी कॉलेज पास कर लिया, अब आप अपने प्रोफेशनल उसके अंदर आ गए, समझ लीजिए अपने प्रोफेशनल लाइफ के अंदर। अब आपने सीख लिया पहले सेशन में कि आपने लिबास कैसा पहनना है, मतलब किस तरह से ड्रेसअप होना है कि लगे कि आप पढ़े लिखे हैं और आप इतने काबिल हैं। तो ये भी हमने सीख लिया। फिर उसके बाद हमने ये भी देखा अच्छा कपड़ों के साथ जूते भी बड़ा मैटर करते हैं। फिर हमने हाइजीन के ऊपर भी एक सेशन किया। फिर हम लोगों ने मेकअप के ऊपर किया कि हमारी ड्रेसिंग, हमारा हेयर स्टाइल, ये सब कुछ इकट्ठा मैटर करता है, ये पूरा एक पैकेज होता है। लेकिन अब वहाँ पे बात अधूरी रह जाती है ग्रूमिंग की, जब सारा कुछ अच्छा होता है लेकिन जब कोई मुंह से अस्सलामु अलैकुम बोलता है तो वो सारे राज खोल के सामने रख देता है कि आपकी पर्सनालिटी और आपकी ग्रूमिंग जो है वो किस लेवल की है। ऐसे ही है, मतलब आप देखने में एक फुल पैकेज लग रहे हैं लेकिन जब आपने बात की, आप बोले हैं तो हो इम्प्रेशन ज़ीरो हो जाता है। सो मैंने सोचा कि इट शुड बी अ पार्ट ऑफ आवर इमेज बिल्डिंग। सो आई मेड इट अ पार्ट। और इसके बाद हमने एक डाइनिंग का भी रखा है जिसमें हम डाइनिंग एटिकेट्स के ऊपर भी बात करेंगे। सो ये जो आप देख रहे हैं ना इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड गुड स्पीकिंग स्किल्स, इसमें आप देखें एक अदारा होता है। एक अदारे के अंदर मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के, मुख्तलिफ कल्चर के जो लोग हैं वो अंडर वन रूफ इकट्ठे काम कर रहे होते हैं। एक वो जो जुज़ है ना जो उनको आपस में जोड़ता है, जो उनको आपस में एक कर देता है, वो क्या है? कम्युनिकेशन। वो क्या है? गुफ्तगू, बात करने का तरीका। अच्छा, अब बात करने के डिफरेंट तरीके हैं, ठीक है। अब हम कितना कुछ पढ़ के आ चुके हैं ना। इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड गुड स्पीकिंग स्किल्स में अगर हम रोल ऑफ कम्युनिकेशन देखें तो जिस तरह कि अभी हमने कहा कि डिफरेंट कल्चर सोसाइटी के लोग इकट्ठे जब काम करते हैं तो ये सारी चीज़ जो उनको इकट्ठा करती है वो है उनकी कम्युनिकेशन। What is communication? So communication is the process of sharing information, ideas and feelings between individuals. क्या कहता है कि जो हमारी कम्युनिकेशन है, गुफ्तगू है ना, वो एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के ज़रिए हम लोग अपनी फीलिंग्स, अपने एहसासात, अपने थॉट्स, अपना परसेप्शन एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। इसमें जो इन्वॉल्व है वो दो लोग हैं, एक सेंडर है, एक रिसीवर है। एक जो पैगाम दे रहा है और एक जो पैगाम रिसीव कर रहा है। सो इम्पोर्टेंस दोनों की है। अच्छा, अब ये कहता है कि जो मैसेज है ना, जो परसेप्शन है, जो आपकी थॉट है, वो दो तरीके से शेयर की जा सकती है। अब वो क्या कहता है? वो कहता है कम्युनिकेशन के भी दो तरीके हैं। क्या तरीके हैं जी? एक वो कहता है नॉन वर्बल और एक है वर्बल। हम पहले सेशन से क्या पढ़ते आ रहे हैं कि लिबास बोलता है, लिबास किरदार बनाता है। अगर हम अपने आप को किसी किरदार में ढालना चाहते हैं तो हम लिबास और मेकओवर की मदद से करते हैं। तो इसी तरह जो भी लिबास है वो आपके किरदार की अक्कासी करता है। तो वो क्या कह रहा है कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के पार्ट्स में आपको समझा दूं। वो कहता है कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में आ जाती है आपकी फिजिकल अपीयरेंस, पहली चीज़ जो हमने पढ़ी थी। सेकंड वो कहते हैं कि आपकी बॉडी लैंग्वेज और आपके एक्सप्रेशंस, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्या है? बगैर बोले आप किसी को कोई मैसेज दे रहे हैं अपने बारे में। लेट्स से कोई बीमार होता है तो हमें कैसे पता चलता है वो बीमार है? उसके हुलिये से देखकर हमें पता चल जाता है कि वो आज अच्छा फील नहीं कर रहा। ऐसे ही है, अगर कोई बहुत खुश है तो हमें उसको देख के पता चल जाता है, क्योंकि वो एक्सप्रेस कर रहा होता है। उसका जेस्चर, उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसके एक्सप्रेशंस शो कर रहे होते हैं दैट ही और शी इज़ वेरी हैप्पी। सो इसी तरह ये जेस्चर हो गया। एंड फोर्थ वन इज़ योर आई कॉन्टैक्ट। देखा है बचपन में अम्मा सबके सामने जब कहती थी ना यहाँ से उठ के दफ़ा हो जाओ, तो वो आँख से कहती थी।
ऐसे करके कहती थी और हमें पता चल जाता था। अम्मा ने कहा यहाँ से उठ जाओ, बड़ों वाली बातें हो रही, तुम यहाँ क्या कर रहे हो भाई। तो हमने वहाँ से उठना और हमने चले जाना। इसी तरह कोई मेहमान आता था तो अम्मा ने इशारा करना कि चाय किधर है, चाय लेकर आओ। तो आंखों से पता चल जाता था अम्मा के कि यार ये कह रही है चाय का इंतज़ाम कर लो। तो हम आंखों से समझ जाते हैं। इसी तरह आई कांटेक्ट देखें आप, हम ऑफिशियल एनवायरनमेंट की अगर बात करें ना, तो ऑफिस में हमें अपने बॉसेस को समझना पड़ता है। आपको अपने जूनियर्स को कॉन्फिडेंस में लेना पड़ता है। सम टाइम आप उनको मुंह से कुछ कह नहीं पा रहे होते, आंखों से इशारा कर देते हैं, चेहरे से कह देते हैं नहीं यहाँ पे अभी बात नहीं करनी, ये राइट टाइम नहीं है। आप उनको आंखों से बोल देते हैं, येस और नो आप एक्सप्रेशन से बता देते हैं। तो ये क्या है, आपका आई कांटेक्ट है। अच्छा, लाइक वाइज व्हेन वी गो आउट ऑफ कंट्री टू एंजॉय हॉलीडे, ये बड़े मज़े की बात है। जब हम किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं या किसी दूसरे कल्चर में जाते हैं, अपने ही मुल्क के अंदर डिफरेंट कल्चर्स पाए जाते हैं। अब हमें बोलना नहीं आ रहा, उनकी गुफ्तगू और है, हमारी और है। हम क्या करते हैं, इशारों से बात करके समझा देते हैं। मार्केट गए, कोई चीज़ लेनी है, वो चीज़ पे इशारा करेंगे कि ये चाहिए, फिर उसको पूछेंगे प्राइस क्या है, प्राइस पीछे उसके निशान लगा होगा, तो पूछेंगे ये क्या है। तो ये है हमारी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, कि आप बग़ैर बात किए अगले बंदे को अपना मैसेज दे दें। कभी कभी किसी को एक्सपीरियंस हुआ है इस नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का, अपनी बात समझाने का, किसी को इशारों से हुआ है? किसी को कोई क्या क्या एक्सपीरियंस था? हमने अभी उम्र करने की थी ना, तो वहाँ पे सारे अरबी होते हैं, तो शॉपिंग की थी ना, तो उनसे पूछना चीज़ों का, सुनो, प्राइस पूछना, तो वो इशारों से ही देखा है ना, एग्जैक्टली। तो कैसे पूछते थे प्राइस क्या है? चीज़ पकड़ना है, उसको पूछना प्राइस हाँ, ये क्या है, एग्जैक्टली। तो ये हमारी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। सो ये आपका तरीका है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का। इसी तरह आप वर्बल कम्युनिकेशन की तरफ आए। भाई इससे तो बढ़ के कुछ भी नहीं ना, ये तो अल्फाज हैं, आपने अल्फाज का इस्तेमाल करना है तो आपकी गुफ्तगू होगी। फिर अब वर्बल कम्युनिकेशन जो है ना आपकी, वो है आपकी गुफ्तगू, आपका बोलने का अंदाज। इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब इसमें क्या आता है, टोन आ जाती है, द मैनर इन विच यू स्पीक, तरीका बात करने का, जो जिस एहतराम से आप बात करें या जिस बदतहजीबी से बात करें, आपकी गुफ्तगू के अंदाज में कम्युनिकेशन का एक वो तरीका है जो वर्बल कम्युनिकेशन में। दूसरा आपकी पेस, वॉल्यूम, एक्सेंट एंड प्रोनाउंसिएशन। अब ये देखिए 5 फैक्टर्स आपके सामने आ गए। तो गुफ्तगू में कम्युनिकेशन, जो वर्बल कम्युनिकेशन है, उसकी ये 5 चीज़ें, इस तरीके से जो है ना वो आपका लहजा बयान होता है। अफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है? गुफ्तगू तो हमें पता चल गया, अभी चलो गुफ्तगू है, कम्युनिकेशन है, एक दूसरे को मैसेज ट्रांसफ़र करना, दूसरे से मैसेज रिसीव करना, वर्बली नॉन वर्बली। लेकिन अब ये अफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है? अच्छा, अफेक्टिव कम्युनिकेशन इज़ द प्रोसेस ऑफ एक्सचेंजिंग परसेप्शन, थॉट्स, फीलिंग्स एंड मैसेजेस in a way that ensures that it is clearly understood and received by the individuals, groups and organization। कहता है कि जी अफेक्टिव कम्युनिकेशन वो है कि जब आप अपना परसेप्शन, अपना थॉट, अपना ख्याल, जो भी आपका मैसेज है, वो आप इस तरीके से किसी को दें कि जो रिसीवर है वो उसको एक्सेप्ट करते हुए कहे कि हाँ मुझे क्लियरली समझ आ गई है। सो दिस इज़ कॉल्ड अफेक्टिव कम्युनिकेशन। अफेक्टिव कम्युनिकेशन कब होती है, उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं? अफेक्टिव, देखो मैं किसी को कुछ कहूँगी तो वो नहीं सुनेगा, ठीक है, लेकिन अगर मैं कुछ होंगी और मैं किसी को कुछ कहूँगी ना, तो मेरी बात का कोई पास रखेगा। सो मैं आपको अपने आप को इन्फ्लुएंशियल बनाने का नहीं कह रही हूँ, लेकिन मैं आपको अपने आप को इम्पॉर्टेंट बनाने का कह रही हूँ। आर यू गाइज गेटिंग माई पॉइंट? ठीक है, आपके ऑफिस में आप सीनियर होंगे तो आपके जूनियर्स को अगर आप कुछ कहेंगे तो वो आपको सीरियसली लेंगे, आपसे सुनेंगे, ऐसे ही है। लेकिन अगर आपकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, आपने अपनी कोई अहमियत ही नहीं बताई हुई, तो फिर तो कोई आपको नहीं सुनेगा। सो अफेक्टिव कम्युनिकेशन का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ये है कि आपकी स्पीकिंग, लिसनिंग, ऑब्जर्विंग और आपकी जो टाइमिंग है ना बात करने की, मतलब जो टाइम, जिस टाइम पे आपने मैसेज देना है वो, एंड द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड, ये स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। ये सारी सिफात आपकी कम्युनिकेशन में पाई जानी चाहिए, तभी वो इफ़ेक्टिव होगी। क्या होगा कि सबसे पहले अगर आपके पास कोई आ रहा है तो आपने उसको केयरफुली सुना, आपने उसको सुन लिया, क्वेश्चन ले लिया। अब जब आपने उसको रिप्लाई किया तो सोच समझ के अब आपने उसको प्रिसाइजली, क्लियरली एक ऐसा रिप्लाई किया कि अगले को समझ में आ गई कि हाँ ठीक है, आपने एक्टिव लिसनिंग की है और अब आप मुझे प्रॉपरली सेटिस्फाई कर रहे हैं।
امپورٹنس آف افیکٹو کمیونیکیشن. اچھا ہم اس میں بات کریں گے ان پروفیشنل انوائرمنٹ. پروفیشنل انوائرمنٹ میں آپ کی جو افیکٹو کمیونیکیشن ہے اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ رشتے بناتی ہے, یہ آپ کا تعلق بناتی ہے, آپ کا تعلق بناتی ہے, آپ کی باتوں میں کلیئرٹی ہوتی ہے. جب آپ کی باتوں میں کلیئرٹی ہوتی ہے, آپ کا پریسائز میسج ہوتا ہے, تو آپ گول اچیو بھی کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ گول اچیو کیا کر رہے ہیں کہ جو مقصد تھا سمجھانے کا وہ آپ سمجھا پائے, اگلا سمجھ پایا, اتنا کلیئرلی اتنا پریسائزلی آپ نے کچھ بولا کہ اگلا سمجھ گیا. تو یہ کیا ہے, آپ کا اچیونگ گولز, جو مقصد آپ کا پورا ہو گیا. اچھی گفتگو جو ہے نا, افیکٹو جو گفتگو ہے آپ کی, اس کی اہمیت یہ ہے کہ وہ کبھی بھی مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ نہیں کرتی. افیکٹو کمیونیکیشن کبھی بھی کوئی ایسا جو چھوڑتی نہیں ہے کہ اگلا بندہ کہے کہ اوہو مجھے تو مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. افیکٹو کمیونیکیشن یہ ہے کہ اگر آپ کے آفس میں کسی قسم کا بھی کوئی مسئلہ چل رہا ہے تو آپ نے اگر کنفلکٹ ہے تو آپ اس کو مینیج کریں, لڑائی کو بڑھنے نہ دیں, اس کو وہیں پہ روک دیں. افیکٹو کمیونیکیشن یہ ہے جو کہ پروڈکٹیوٹی کو امپروو کرتی ہے, نہ کہ اگلے کو اتنا ذلیل کر کے رکھ دے کہ اس کی پروڈکٹیوٹی, اس کی پازیٹیوٹی زیرو ہو جائے. دس از کالڈ افیکٹو کمیونیکیشن. انشاءاللہ تم لوگوں نے بھی لیڈ کرنا ہے. تم لوگوں کا پرومس ہوگا میرے ساتھ کہ تم لوگوں نے اپنے اپنے اداروں میں لیڈ کرنا ہے. جب آپ لیڈ کرتے ہیں نا بیٹا کسی بھی چیز کو, تو آپ اس وقت بہت ساری ذمہ داریاں اپنے سر پہ اٹھا لیتے ہیں. آپ ہمیشہ اپنے پروں کی چھاؤں کے نیچے اپنے ممبرز کو رکھتے ہیں. آپ کے انڈر کام کرنے والے اتنے محفوظ ہونے چاہیے کہ پتہ چلے کہ آپ لیڈر ہیں, نہ کہ آپ ہر چیز ان کے اوپر ڈالتے جائیں اور ان کے اندر سے بالکل پروڈکٹیوٹی نکال کے رکھ دیں, آپ ان کے اندر پازیٹیوٹی نکال کے رکھ دیں, آپ وہاں پہ لڑائیاں پیدا کر دیں اور پھر آپ کہیں کہ میں باس ہوں. کبھی ایک اچھا لیڈر وہ رہنما ہو ہی نہیں سکتا جو آپ کی رہنمائی نہیں کر رہا, جو آپ کو اپنے پروں کی چھاؤں کے نیچے لے کر آپ کو محفوظ نہیں کر پا رہا ہے, آپ کو کچھ سکھا نہیں پا رہا ہے, آپ کی پروڈکٹیوٹی کو نہیں بڑھا پا رہا ہے, وہ لیڈر نہیں ہے. ابھی بھی ہم لوگ کہیں نہ کہیں ان چیزوں سے گزر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم کالج یونیورسٹیز میں دیکھ رہے ہیں جو ہمارے اساتذہ ہیں وہ ہمارے رہنما ہیں. اگر آپ ایک سبجیکٹ سے نفرت کرتے ہیں نا, آپ اگر کسی ٹیچر کو ناپسند کر رہے ہیں اس کی کمیونیکیشن کی وجہ سے, وہ آپ کے ساتھ ہارش ورڈز استعمال کر رہے ہیں یا وہ اسمائل کر رہی ہے, تو مے بی دیر از سم تھنگ یو نو. تو اگر آپ کسی ٹیچر سے اختلاف کرتے ہیں اس کی کمیونیکیشن کی بیس پہ, بلیو می آپ کو اس سبجیکٹ سے بھی نفرت ہو جاتی ہے. اگر آپ کو کوئی پسند نہیں آ رہا ہے, آپ کو اس سے ریلیٹڈ ہر چیز سے نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے. اتنا گہرا اثر ڈالتی ہے یہ کمیونیکیشن آپ کی ذات کے اوپر کہ آپ کی پروڈکٹیوٹی, آپ کی پازیٹیوٹی زیرو بھی کر سکتی ہے اور پیک پہ بھی لے کے جا سکتی ہے. جو بچہ آج کسی اچھے ٹیچر سے پڑھا ہے نا, وہ کل کا اچھا لیڈر ہوگا. اگر آپ کو اچھا لیڈر نہیں نہ ملا تو پھر آپ کبھی اچھے لیڈر نہیں ہیں. اب اس میں آپ کہہ دیں کہ جی میرا تو قصور نہیں ہے, لیڈر میرے ہاتھ میں تھوڑی ہے. تو بیٹا آپ کے ہاتھ میں ہے. ہم کیوں کہتے ہیں اپنی چوائسز بلڈ کریں, جو آپ کو اچھا لگتا ہے اس کے ساتھ وقت زیادہ سپینڈ کرنا شروع کر دیں, جو اچھا نہیں لگ رہا اس سے دور ہو جائیں. اچھی لیڈرشپ کے اندر خود کو لے آئیں, لے کر آئیں. اب دیکھیں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن آپ کیوں آئے ہیں, آپ کو کوئی گھر سے نکال کے نہیں لایا, آپ کو وہ پسند تھے, آپ ان کو سنتے تھے, آپ کچھ بننا چاہتے تھے, تو آپ یہاں پر آئے. ٹھیک ہے, تو کیا ہوا کہ یہ آپ کی چوائس تھی. آپ کی چوائس تھی کہ آپ نے ان کی لیڈرشپ کو پڑھنا ہے, سیکھنا اور کل کو کچھ کر کے دکھانا ہے. تو اسی طرح جس استاد کے اندر آپ کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو, ان کے ساتھ ریلیشن شپ کو اسٹرانگ کرنے کی کوشش کریں. وہ کوئی بھی طریقہ ہو سکتا ہے, اس پہ بھی بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا جی, سیٹسفیکشن آف دا کمیونیکیٹرز, یہ بہت ضروری ہے. ہماری جو اہمیت ہے نا ایک پروفیشنل انوائرمنٹ میں کمیونیکیشن کی, افیکٹو کمیونیکیشن کی, افیکٹو کمیونیکیشن وہ ہوتی ہے جس میں دونوں فریق جو بات کر رہے ہیں, سننے والا کرنے والا, دونوں سیٹسفائی ہوں. لیٹس سے میں نے آپ کو کوئی چیز کہی اور آپ نے وہ پوری سمجھی, آپ سمجھیں گے تو اب آپ اس کا امپلیمنٹ کریں گے نا. تو وہ سیٹسفیکشن ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ سیٹسفیکشن آپ کو ترقی کی طرف لے کے جا سکتی ہے. سیکیور جاب, اگر آپ ایک اچھے لیڈر ہیں نا, تو اگر آپ کے آفس میں 2 سے 3 لوگوں کا آپس میں کوئی سلجھاؤ نہیں ہو پا رہا ہے, تو آپ ان کو اس طریقے سے سلجھاؤ کریں گے کہ ان کی جاب بھی سیکیور رہے اور آپ کی بھی.
یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ایک کو مصیبت میں ڈال دیں, سارا الزام اس کے اوپر دے دیں. آپ کا اٹس اے ٹیم ورک. جب آپ کسی گروپ کو لیڈ کرتے ہیں تو وہ پھر ایک ٹیم بن جاتی ہے. اس میں اگر کسی کے اندر کوئی ویکنیس ہونا تو اس ویکنیس کو آپ لوگوں نے کنٹرول کرنا ہوتا ہے. یو نیور نو کہ آپ کے اندر کوئی ایسی خاص بات ہے جس کی وجہ سے اس کی ویکنیس کور ہو رہی ہے. اور سم ٹائمز یہ ہوتا ہے, بڑے جو لوگ ہوتے ہیں نا جن میں آپ کہتے ہیں نا یہ بڑا ویک ہے, بڑا ویک ہے, ہم نے بڑے بڑے بچپن کے نکمے لوگ جو ہے نا بڑے ہو کے کامیاب ہوتے دیکھیں. یہ جو گفتگو ہے نا, گفتگو نے بڑے بڑے جاہلوں کو آج سیٹھ بنا دیا ہے. آج بڑے بڑے اداروں کے جو آپ اونرز دیکھ رہے ہیں نا, انہوں نے ہم جیسے کئی پڑھے لکھے قابل لوگوں کو روزگار مہیا کیا ہے. کیا میں اس بات سے غلط کہہ رہی ہوں؟ یو نیور نو کہ اس وقت آپ کے پاس جو آپ کا اونر بیٹھا ہے اس کی تعلیم کتنی ہوگی, لیکن جو اس کا کمیونیکیشن کا سکل تھا نا وہ آپ جج ہی نہیں کر سکتے. آپ مان ہی نہیں سکتے کہ یار یہ انسان پڑھا لکھا ہے یا نہیں ہے یا کم پڑھا لکھا ہے. لوگوں میں سکل اتنی اچھی ہے کمیونیکیشن کی کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں. ان کے ساتھ پورا ایک قافلہ چلتا ہے. سو وہ قافلہ ہے ہم, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی اس طرح کے لیڈر میں سے بنیں کہ ٹھیک ہے ہم نے تو پھر پڑھ لکھ لی ہے, تو پھر ہمیں کمیونیکیشن سکل تو سکھایا جا رہا ہے. ہمیں اپنے بچپن میں نہیں سکھایا جاتا تھا, آپ کو سکھایا جا رہا ہے. سو یہ سارے پوائنٹس جو ہے نا یہ آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ اس کی اہمیت کیا ہے پروفیشنل انوائرمنٹ میں. اچھا, اب آپ کہہ رہے ہوں گے کہ ریلیشن شپ بٹوین افیکٹو کمیونیکیشن اینڈ گڈ اسپیکنگ اسکل کیا ہے. دے آر بیسیکلی انٹرٹوینڈ, چیز ایک ہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ کہتا ہے, میں گوگل میں نا سرچ کری تھی اس کی ڈیفینیشن, مجھے نہیں سیٹسفیکشن ہو رہی تھی کہ میں اپنے بچوں کو کیا سمجھاؤں, کیونکہ جب میں خود نہیں سیکھ پا رہی ہوں تو میں اپنے بچوں کو اس کی ڈیفینیشن کیا دوں گی. پھر میں نے کہا چلو سمن, ٹیک اے ڈیپ بریتھ اور پھر سوچو, اپنے اوپر اپلائی کر کے دیکھو واٹ از گڈ اسپیکنگ اسکلز اینڈ افیکٹو کمیونیکیشن. سو جو میں نے ڈیفینیشن اس کی بنائی نا, اف آئی وانٹ سم ون, لائک کوئی انڈیویجول ہو سکتا ہے, کوئی گروپ ہو سکتا ہے, یا کوئی آرگنائزیشن ہوتا ہے, ٹو ٹیک می سیریسلی. یعنی سب سے پہلی وہی بات کہ اگر میں چاہوں گی نا کہ سامنے والا جو ہے مجھے سیریسلی لے, تو سب سے پہلے تو میں اپنے امیج کے اوپر کام کروں گی. میں ایک ایسا اورا کریٹ کروں گی کہ مجھے سیریسلی آ جائے. آپ میری بات کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ تو کیا ہے کہ ہم سب سے پہلے وہ اورا تو کریٹ کریں کہ میں بولوں تو کوئی سنے. یہ تو نہیں کہ میں بول رہی ہوں اور کوئی سن ہی نہیں رہا. چلو اس وقت ایک سچویشن ہے نا کہ آپ بیٹھے ہی سیکھنے کے لیے اور میں آپ کو سکھا رہی ہوں, آپ سن رہے ہیں کیئرفلی, ماشاء اللہ اس وقت سارے بچے بڑے اٹینٹیو ہو کے سن رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر میں کچھ نہیں ہوں, ایک نارمل سچویشن کی بات کرتے ہیں, آفس کی بات کرتے ہیں, میں کچھ بھی نہیں ہوں, میں ابھی نئی گئی ہوں اور میں اٹھ کر وہاں پہ جا کے سب کو مشورے دینا شروع کروں گی تو مجھے کوئی نہیں سنے گا, کیونکہ میرا ابھی وہاں پر وہ ایکسپیرینس نہیں ہے, میں نے وہ ٹائم نہیں اسپینڈ کیا, میں نے اپنی ریلیشن شپ بانڈنگس نہیں بنائی, تو لوگ مجھے اہمیت نہیں دیں گے. سو اچھی کمیونیکیشن کی سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ کہ سب سے پہلے تو آپ اپنا ایک اورا کریٹ کریں, اپنا ایک امیج بلڈ کریں. ہارڈ ورک از دا کی. آپ پہلے کچھ کر کے دکھائیں, اس کے بعد کمیونیکیشن آپ کی جو ہے نا افیکٹو ہوتی ہے, امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں جو یہ کہہ رہا ہے نا اس کو سنو. کیوں؟ کیونکہ لوگ یہ جانتے ہیں کہ آپ نے بڑی محنت کر کے یہ مقام حاصل کیا ہے, تو آپ کو تو بڑا ایکسپیرینس ہے, تو آپ جو بول رہے ہیں تو وہ بڑا اہم ہے. کتنے لوگ تھے جنہوں نے چیزیں ایجاد کی, تو وہ اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن انہوں نے کچھ اہم کام کیا. آج ہم اپنی کتابوں میں ان کی مثالیں دیتے پھر رہے ہیں. تو کچھ تو ایسی بات ہوتی ہے انسان کے اندر کہ وہ جو کر کے دکھا دیتے ہیں. سو سب سے پہلے ہر چیز میں آپ کی نان وربل کمیونیکیشن کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. افیکٹو کمیونیکیشن کے لیے اچھا, میں نے تو خیر ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جو دیکھنے میں بہت ڈھیلے ڈھالے اور بڑے وہ اس طرح سے لگ رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کی کمیونیکیشن سکلز اتنی اسٹرانگ ہوتی ہیں کہ آپ کو ان سے محبت ہو جاتی ہے, کہ رسپیکٹ ہو جاتی ہے. لیکن یہ ایک اور چیز ہے, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کچھ نہ کچھ کر کے دکھایا ہوتا ہے. جس طرح ہمارے کچھ پروفیسرز ہیں, مجھے یاد ہے میری گورنمنٹ کالج کی ایک پروفیسر تھی, مس نرگس آئی تھنک ان کا نام تھا, بہت ببلی, بہت کیوٹ, اور میری طرح ہیلدی سی تھی اور معصوم سا چہرہ تھا, بٹ وہ بہت سمپل سی تھی. بٹ اتنے سمپل ہونے کے باوجود مجھے ان کے اندر اتنی اٹریکشن تھی کیونکہ وہ پیاری بہت تھی. وہ بچوں کو سکھاتی تھی, سمجھاتی تھی, ان کی رہنمائی کرتی تھی. ان کو جب کوئی فری ٹائم ملتا تھا بچوں کو بلا لیتی تھی کہ آؤ بیٹھو اور بات کرو. تو یہ بات ہے کہ آپ نے ایک تو وہ اورا کریٹ کر لیا اور اپنے آپ کو سیریسلی لینے کے لیے اپنے اندر کچھ ایسا کیا پیدا. اور پھر سب سے بڑھ کے یہ, آپ کو اپنے الفاظ کا چناؤ اچھا آئے اور بات رکھنی آئے. وہ جو ہم نے بات کی تھی نا, ٹائمنگ کا پتہ ہو, کون سی بات کہاں کرنی ہے.
زندگی میں نا کبھی یہ حماقت نہیں کرنی، چاہے ڈومیسٹک لیول پہ چاہے اپنے آفیشیل لیول پہ، کہ کوئی بات پتہ چلی ہے تو بس بات پکڑی اور چلے گئے ٹٹ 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 بولنا شروع کر دیا. نہیں، بات کو سنبھال کے رکھیں، صحیح اور مناسب وقت کا انتظار کریں، دیکھیں کہ اس بات کو کب کرنا ہے، اور اگر وہ بات فطور پھیلانے والی ہے نا تو اس بات کو پی جائیں. آپ کو کوئی اکا دکا آپ کا اینیمی بھی جڑ جاتا ہے جو ہے وہی خام خواب سے جل رہا ہوتا ہے، لیکن اگر آپ ایک اس بندے کے فطور سے سوچیں کہ اگر میں نے یہ بات کر دی اور اس کے بعد جو میس کریٹ ہوگا اور پھر جو فطور پھیلے گا، جو انتشار پھیلے گا، اس میں آپ گناہ گار ہیں. آپ یہ مت سوچیے گا کہ آپ مظلوم ہیں، آپ کا دل ہرٹ ہوا ہے تو آپ نے بات کر دی. نہیں، کیونکہ آپ کی ایک اس بات سے جو طوفان اٹھے گا نا، اس میں آپ گناہ گار ہو جائیں گے. سو بہتر ہے کہ جس چیز میں آپ کو لگ رہا ہے کہ فساد ہے اس بات کو پی جائیں، ختم کریں. پانی کا چھیٹا ماریں، 2 گلاس پانی پئیں، میٹھا پانی، کوک پی لیں، اسپرائٹ پی لیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے، اور اس کو اڑا دیں. کہیں یہ بات ختم ہے یہاں پہ، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک بات بتاؤں، جو کہتے ہیں نا مجھے ان باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ایکچولی فرق اس کو پڑ رہا ہوتا ہے. وہ بول بھی رہا ہوتا ہے، اپنا ایگریشن اپنا ٹفنس نکال رہا ہوتا ہے، اینڈ میں کہتا ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کرتے رہے میرے لیے بات. اور جس کو فرق نہیں نہ پڑتا وہ اس کو ٹاپک کو چھیڑے گا ہی نہیں، وہ اس کے اوپر بات کرنا بھی پسند نہیں کرے گا. سمجھ رہے ہو آپ؟ سو یہ ہمارا جو ہے نا سب سے پہلے ریلیشن شپ بٹوین افیکٹو کمیونیکیشن اینڈ گڈ اسپیکنگ اسکلس تھی. کبھی وہ سنے لوگ ہو از ٹاکنگ کیوں کہتے ہیں کہ اے میں لائی لگ جاؤ ہیں، خود کیا ہے جو مجھے سمجھا رہا ہے. یہ چیز سنی ہے وہ اسی لیے کہ ہم بھی یہ خود کیا ہے، یہ خود کچھ ہو تو مجھے سمجھائے تو میں سنوں. آپ کا سینئر جب آپ کو آ کر کچھ کہتا ہے آپ کتنا کیئرفلی سن رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہوتا ہے بھائی آپ کا سینئر ہے، دنیا دیکھی ہے، وقت گزارا ہے اس کو پتہ ہے چیزوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے. بس دعا یہ کرنی چاہیے کوئی ٹاکسک انسان آپ کو زندگی میں نہ ملے، چاہے گھر کی سطح پہ چاہے آفیشیل سطح پہ. اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے نا وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. بس باقی ٹیکل کرنا آتا ہو، اگنور کرنا آتا ہو تو چیزیں بہت سموتھلی چلتی ہیں، کمیونیکیشن سکلز بھی کام آ جاتے ہیں اور آپ کی کمیونیکیشن افیکٹو بھی ہو جاتی ہے. بیسک پرنسپلز آف گڈ اسپیکنگ اسکلس کیا ہیں؟ اب دیکھو اس میں کہتے ہیں کہ بیسک پرنسپل آف گڈ اسپیکنگ اسکلس، سب سے پہلا پوائنٹ تھا اسٹاپ ٹرائنگ ٹو بی اے گریٹ پبلک اسپیکر. میں کہا بھائی یہ کیا بات ہوئی، میں گریٹ اسپیکر بننے کے لیے تو اتنی محنت کر رہی ہوں اور یہ اس طرح کی بات کر رہا ہے. لیکن میں نے اب اس کے اندر اس کی ڈیفینیشن پڑھنا شروع کی، اس کی ڈیٹیلز میں گئی اور میں نے چیک کیا کیا ہے. تو کہیں نہ کہیں اندر جو لکھا ہوا تھا نا ہیڈنگ اس کو میٹ نہیں کر پا رہی تھی، لیکن بہت گہری بات کہی. اچھا اب وہ کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جب ہم کسی گروپ سے بات کرنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ ہم پرفیکشن کی آڑ میں نا بہت سیریس ہوتے چلے جاتے ہیں. ہم کیوریس بھی ہو جاتے ہیں، ہم کانشیس بھی ہو جاتے ہیں. کانشیس ہوتے ہوتے ہماری باڈی لینگویج اتنی زیادہ سیریس ہو جاتی ہے کہ لوگ بور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. وہ گفتگو اتنی طویل ہو جاتی ہے کہ لوگ بور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس نے کہا اسٹاپ ٹرائنگ ٹو بی اے گریٹ پبلک اسپیکر. تو آپ تو کہہ رہے تھے میں نے گریٹ پبلک اسپیکر بننا ہے، لیکن اب آپ اپنی گفتگو کو اتنا عجیب و غریب لے کے جا رہے ہیں تو لوگ تو سنیں گے ہی نہیں. تو اس نے کہا کہ آپ جیسے ہیں نا اپنے آپ کو کیجولی لے کے چلیں. سو میں اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتی ہوں. ہم پہلے 4 گھنٹے کے سیمینارز کیا کرتے تھے، اس میں ایکٹیویٹیز بھی ہوتی تھی، لیکن وہ اتنا لانگ ٹائم آپ سم ٹائمز خود بھی بور ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ میں اس ایکٹیویٹی کو اور آگے کیسے لے کے چلوں، لوگ الگ بور ہو رہے ہوتے ہیں، آپ الگ، اور اس بوریت میں آپ کچھ نہ کچھ فضول بول جاتے ہیں. سو یہ چیزیں جب پریسائز ہوتی ہیں وہ بہت اٹریکٹیو ہوتی ہیں. ابھی آپ دیکھیں آج کل جب ہمارے سوشل میڈیا پہ ریلز آ رہی ہوتی ہیں ان کا ٹائم شارٹ ہوتا ہے تو ہم کتنا انٹرسٹ لے کے دیکھتے ہیں کیونکہ اس کا ٹائم شارٹ ہے نا، اور وہ بڑی میننگ فل ہے. ایک چھوٹی سی چیز میں انہوں نے سب کچھ دکھا دیا ہے تو ہم ان چیزوں میں انٹرسٹ لینا شروع کرتے ہیں. جہاں چیز ہمیں گھسیٹ کے لے کے جا رہی ہو وہاں پہ ہم بور ہو جائیں گے. سو یہ چیز ہے، ٹھیک ہے. سیکنڈ تھا پرفیکشن. وین یو میک اے مسٹیک نو ون کیئرس بٹ یو. یہ بات اس نے بہت اچھی کی تھی. اس نے کہا کہ ہاں آپ جیسے ہیں ویسے اپنے آپ کو کیجول رکھیں، لیکن پرفیکشن کے لیے نا آپ اپنے گھر میں پریکٹس کریں. آپ دیکھیں کہ آپ نے کیا غلطی کی ہے، لوگ آپ کو نہیں کہیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگ ایک اپنے کیا کہتے ہیں جونیئرس کے ساتھ کوئی بات کر رہے ہیں تو سم ٹائمز آپ کو بونگی بھی مار جاتے ہیں.
ٹھیک ہے. اب وہ آپ کنفیوژن میں کوئی بونگی مار گئے, اچھا وہ جونیئرس بھول جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کو اتنا زیادہ ریگارڈ کرتے ہیں, وہ اتنا آپ کو رسپیکٹ دیتے ہیں کہ وہ اس چیز کو پکڑیں گے نہیں, وہ شاید بھول جائیں گے. لیکن یہ چیز ان فیوچر آپ کے لیے بہت ڈیزاسٹر ہے, آپ کے لیے بڑا جو ہے نا نقصان دہ, کیونکہ اس سے آپ کا امیج خراب ہو رہا ہے. آج آپ نے ایک غلط چیز بولی ہے, چلو کوئی اگنور کر گیا, نیکسٹ ٹائم آپ کو شے مل جائے گی, آپ پھر وہی کریں گے. اور آپ جب بار بار غلطیاں کرتے ہیں نا, تو پھر آپ جاتے ہیں نقصان کی طرف. تو آپ نے نقصان کی طرف نہیں جانا, اس سے بچنے کے لیے یہ کرنا پڑے گا. پریکٹس میکس پرفیکٹلی گڈ. آف کورس اگین وہی چیز ہے کہ پرفیکشن میں وہ کہتا ہے کہ آپ غلطیاں کریں, لیکن اب آپ اس کی پریکٹس کریں گھر آ کے کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے, اس چیز کو مانیں. ڈسکرپشن میں وہ کہتے ہیں میک اٹ پرسنل. وہ کہتے ہیں کہ جب بھی کسی سے کوئی ریلیشن شپ بلڈ کرنا ہے نا اپنے آفیشیل انوائرمنٹ میں, ہمارے کچھ کولیگز ہمارے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں اور کچھ کے ساتھ ہمارا بڑا فارمل ریلیشن شپ ہوتا ہے. اسکول کالج میں دیکھ لو, جس طرح کی بچی ہوتی ہے اس کی دوستی ویسی ہی بچیوں سے ہو جاتی ہے. شرارتی ہوگی تو کسی شرارتی گروپ میں جا کے, بہت سوبر ہوگی تو سوبر سے گروپ میں جا کے. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی چوائسیز ہوتی ہیں اور کچھ آپ کے اندر کا ایک انسان ہوتا ہے, آپ وہی تلاش کرتے ہیں جو آپ کے اندر ہوتا ہے. سو میرا خیال ہے آپ لوگ میری اس بات سے ایگری کریں گے, کیونکہ میرے زمانے میں ایسے ہی تھا. جو نوٹی بچہ ہوتا تھا وہ ایک نوٹی گروپ مشہور ہو جاتا تھا, شرارتی لڑکیاں ہوتی تھیں اس میں ساری پٹاخے, اور جو سوبر بچیاں ہوتی تھیں ان کا اپنا ایک الگ الگ گروپ بنا ہوتا تھا. سو پڑھاکو بچیوں کا اپنا ایک گروپ ہوتا تھا. تو کمپٹیشن جو ہے نا اس میں آپ کا اپنے دوستوں سے ہی ہو جاتا ہے. سو یہ ایک بڑا پازیٹیو پارٹ ہوتا ہے. میک اٹ پرسنل کا وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہیں نا, تو اس کے ساتھ نا تھوڑا سا پرسنل ہونا پڑے گا. اس سے ایک اور بات بڑی اچھی کی اپنی اس ڈیٹیل میں سے کہا کہ لیٹس سے کہ اگر ہم کوئی بات کسی کے ساتھ کر رہے ہیں, آپ کے پاس آپ کے جونیئرس بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے ان کے ساتھ ایڈریس کرنا ہے, تو آپ اپنی گفتگو کو تھوڑا سا پرسنل بنا لیں. اس میں اپنا کوئی نہ کوئی پرسنل واقعہ بیان کر دیں, یا کوئی نہ کوئی ایسی چیز بیچ میں ڈالیں جس سے ان کی اور آپ کی بانڈنگ بن جائے. جب لوگ آپ کے ساتھ ہنستے ہیں نا, تو وہ انرجی آپ کے ساتھ اٹریکٹ ہو رہی ہوتی ہے. اس وقت جو بچہ مجھے دیکھ رہا ہے, میری بات کو سن رہا ہے, مجھے پتہ چل رہا ہے, اور جو سو رہا ہے نا مجھے وہ بھی پتہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے, مجھے سمجھ میں آ رہی ہے کس کس کی آنکھیں بند ہو رہی ہیں. یہ ایک انرجی ہے. آپ تھوڑا سا اس کو اگر پرسنل بنا لیں تو آپ کی گفتگو کے بعد نا آپ کا ایک ریلیشن شپ بلڈ ہو جاتا. اچھا, نو یور آڈینس, بڑی اچھی بات کہی ہے اس نے کہا کہ آپ افیکٹو کمیونیکیشن چاہتے ہیں نا, تو بات کرنے سے پہلے دیکھیں بات کر کس کے ساتھ رہے ہیں. اب آپ ایک مالی کے ساتھ اٹھ کے انگریزی میں بات کریں گے تو بیٹا اس کو تو سمجھ میں نہیں آئے گی, تو پھر افیکٹو کمیونیکیشن تو نہ ہوئی نا. ایسے ہی ہے بھئی, آپ دیکھو آپ ایک مالی کے ساتھ بات کر رہے ہو اور وہ پنجابی سمجھتا ہے, تو اگر آپ کو پنجابی آتی ہے پھر تو بہت ہی اچھا ہے, لیکن اگر نہیں آتی تو پھر اب آپ اردو میں بات کر لیں, اس کے آگے انگریزی نہ جھاڑیں کیونکہ اس کو سمجھ نہیں آئے گی. سمجھ گئے ہو آپ لوگ؟ سو یہ کہتے ہیں کہ اپنی آڈینس کے بارے میں ضرور دیکھ لیں کہ آپ کی آڈینس کیسی ہے. جیسے سم ٹائمز آپ کو کامیڈی شو سے کال آتی ہے, وہ آپ کو کال پہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ دیکھیں آپ نے آنا ہے کامیڈی شو, ہم آپ کو بلانا چاہتے ہیں, بٹ اس کے ساتھ وہ کہیں گے کہ جی ہم نے جگتیں مارنی ہے. تو اب آپ نا وہ والا مائنڈ سیٹ بنا کے آئیں کہ آپ کے اندر برداشت بھی ہو اور آپ اس کو ہنسی مذاق میں ہی لیں. تو آپ کیا ہوتا ہے, آپ کو پتا ہوتا ہے اچھا سننے والے کیا ہیں, سننے والے مجھے دیکھ رہے ہوں گے, تو میں ذرا موڈ اچھا ہی رکھوں. سو یہ ہے اس پوائنٹ کی ڈسکرپشن. واٹ ٹو ڈو ود یور ہینڈس وین پریزنٹنگ. یار یہ بڑے مزے کی بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو زیادہ کنفیوزڈ لوگ ہوتے ہیں نا, وہ جب بات کرتے ہیں نا تو آپ دیکھیں کہ ان کی ہاتھ کی موومنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا, وہ ایسے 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 کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ کی موومنٹ بہت مناسب ہونی چاہیے, جہاں ضرورت ہے اتنی ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ اب آپ نے بات شروع کی, اب آپ شروع ہی ہو گئے, یہ تقریر ہی شروع ہو گئی. پتہ ہے میری ینگ ایج میں مجھے ایک دفعہ نا یہ ایسا فٹ پڑ گیا تھا کہ میں بات کر رہی ہوتی تھی, میں بہت زیادہ اپنے ہینڈ موومنٹ کرتی تھی. تو میں نے تب نوٹ کیا کہ جب میری بہن نے, میں بہت سیریس بات کر رہی تھی گھر آ کے, اس کو بتا رہی ہوں میرے ساتھ کالج میں یہ ہوا ہے میں کہہ رہی ہوں, تو مجھے کہتی ایک سیکنڈ, وہ سامنے سے بھاگتی بھی آئی, اس نے میرے دونوں ہاتھ پکڑ کے کہتی اب بولو. سو مجھے لگا ہاں اچھا یہ ہو رہا ہے. پھر مجھے سب لوگوں نے کہنا شروع کیا, سمجھ تم اپنی ہینڈ موومنٹ کے اوپر ذرا فوکس کرو, تم کتنا ہینڈ موومنٹ کرتی ہو. پھر میں نے کہا اچھا, پھر میں نے اس کے بارے میں پڑھا کہ یہ کیوں ہوتا ہے. تو یہ لو کانفیڈنس کی نشانی ہے.
जो मैंने सोचा भी नहीं था आज मैं तुम लोगों को ये बात बता रही हूँगी। तो एक एज होती है ना आपकी जिसमें आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता। कॉन्फिडेंस पता है कब आता है? जब आप लोग जॉब करना शुरू करते हैं, जब आप लोग अर्निंग करना शुरू करते हैं, चाहे वो घर में ट्यूशन पढ़ाना ही क्यों ना हो। अगर आपने अर्निंग शुरू की है, ऐसा कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा, पता नहीं वो क्या होता है, एकदम आपको फील होता है यार ये मैं ही हूँ। ऐसे ही है ना। तो जो बच्चे पढ़ाते हैं ना ट्यूशन्स और जो अर्न करते हैं उनको इस चीज़ से बड़े अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। सो दिस इज़ समथिंग वेरी गुड। अच्छा जी, ये अब आगे इंस्पिरेशन स्पीक टू सर्व। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात इन्होंने की थी, इसकी डिस्क्रिप्शन में था कि आप जब बोलें ना तो किसी को सिखाने के लिए बोलें, बोंगियाँ मारने के लिए ना बोलें। आपने कुछ सीखा है, वो आपके पास ख़जाना है। मेरी ख्वाहिश है ना कि मैं मरने से पहले कुछ सिखा के जाऊँ। मेरी ख्वाहिश है कि ये काम चलता रहे और अगर लोग इस चीज़ को सीखें। देखो, अगर मैं होती ना इस बारे में बहुत रिलक्टेंट तो मैं कभी अपनी वीडियोस ना डालती, कभी टिकटॉक्स ना डाल रही होती। मैं तो चाहती हूँ कि लोग सीखें, जो मैं बोल रही हूँ उसको सीखें और कल को उसका इम्प्लीमेंट भी करें और कल को मेरी जगह पे कोई और भी खड़ा हो। तो ये है आपका स्पीक टू सर्व, कि लोगों को सिखाने के लिए बोलें। सो ये है आपकी अफेक्टिव कम्युनिकेशन। यूज़ योर वॉइस मोर देन वीडियोज़ एंड रेफरेंसेस। मैंने यूट्यूब के अंदर ना बहुत सारी वीडियोस देखी जिसमें मुझे एक चीज़ बहुत अजीब लगी कि वो लोग खुद साइड पे बैठ जाते हैं और वीडियो ऑन कर देते हैं। ये ट्रेनर्स की बात हो रही है। एक ये देखिए ये क्या कह रहा है, ये लो जी वीडियो ऑन हो गई, हो गया, सीख लिया, सिखा दिया, खुद यहाँ पे खड़े में हैं, डाइस के ऊपर खड़े में हैं। आप पोडियम पे खड़े हो के भी खड़े क्यों हुए थे? आप सिखाने के लिए खड़े हुए हैं। आप तो कभी किसी ट्रेनर की आवाज़ चला देते हैं, कभी किसी की चला देते हैं। अच्छा, ये और बात है, आपकी तबीयत ख़राब है, आप बोल नहीं पा रहे, तो आपने कोई वीडियो रेफरेंस दिखा दिया। भाई क्यों? आपको सिखाने के लिए खड़ा किया, अब आप उसमें बार बार वीडियोस चला रहे हैं, रेफरेंसेस। ये क्या कहता है? एक दो वीडियोस हो गई, बर्दाश्त हो जाती हैं। अच्छा, ये बड़े मज़े की बात है कि जब किसी के साथ रिलेशनशिप बिल्ड करना है ना तो इसकी डेफिनेशन बहुत अच्छी, ऑलवेज लीव देम वांटिंग मोर, कि वो आपसे दोबारा मिलना चाहते हैं, वो आपको दोबारा सुनना चाहते हैं। तो जब भी किसी के साथ आप मुलाकात करें या अपने ऑफिस में भी अब किसी के साथ अगर आपकी मुलाकात हो, किसी कुलीग के साथ आप अच्छा रिलेशनशिप बना रहे हैं, तो उनको जब आपने बाय करना है तो कुछ ऐसा छोड़ के बाय करें कि मतलब उनको ये एक फीलिंग हो कि यार मिलते रहेंगे। कीप इन टच, स्टे इन टच। इस तरह की कोई बात आपको सुनने को मिल नहीं रही है तो एटलीस्ट अगला अपने दिल में ही जाने। तो आपने अपने रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कुछ इस तरह से करना है। सो जनाब, ये बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ गुड स्पीकिंग स्किल्स थे। 7 C's ऑफ कम्युनिकेशन, ये मेरे नज़र से एक पीपीटी गुजरी तो मुझे उसमें स्लाइड्स मैंने चेक की ना, मुझे उसमें ये बड़े मज़े का लगा कि आपकी जो गुफ्तगू है उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, कंसाइजनेस होनी चाहिए, कंक्रीटनेस होनी चाहिए, करेक्टनेस होनी चाहिए, कंप्लीटनेस होनी चाहिए, कंसिडरेशन होनी चाहिए, कर्टेसी। तो सारी बातों का निचोड़ है। दीज आर 7 C's ऑफ कम्युनिकेशन। अच्छा, यहाँ पे हमने देखा है कि हैज़ अ ब्रेक डाउन ऑफ पब्लिक स्पीकिंग एक्सरसाइजेज, जिसमें हमारी वोकल वार्म अप्स, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज, विजुअलाइज सक्सेस एंड मेंटल प्रेपरेशन, रिलैक्सेशन टेक्निक। ये 4 ऐसी चीज़ें हैं जो आपको करनी पड़ेंगी अगर आप अपना तलफ़ुज़ और आप अपनी कम्युनिकेशन को मॉडर्न बनाना चाहते हैं। आप लोगों ने एक चीज़ देखी कि बहुत ऐसे लोग ज़िंदगी में मिलते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी ना इंग्लिश बहुत अच्छी होती है, लेकिन उनका जो लहजा होता है ना, जब वो बोलते हैं तो वो एक्सेंट उनकी तबाही मचा के रख देता है। वो लगता है पंजाबी बोल रहे हैं। पंजाबी कोई, अल्लाह माफ़ करे, कोई बैड लैंग्वेज नहीं है। हमारी बहुत इज़्ज़त हम करते हैं अपनी लैंग्वेज की, लेकिन ये है कि उनका तलफ़ुज़ वहाँ पे ख़राब होता है। हो जी, हाउ आर यू है, अब बताओ, बोला तो हाउ आर यू ना, लेकिन बोला कैसे? सो बोलने के साथ साथ बोला कैसे, किस लहजे में बोला, वो भी बहुत मैटर करता है। ठीक है। अच्छा, इसी अंदाज में मैं आपको बताऊं, कुछ लोग उर्दू इतनी खूबसूरत बोलते हैं कि वो लगता है वो अंग्रेज़ी अदा कर रहे हैं। और जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका? अब बताएं कि इस लैंग्वेज और लहजे में आपको फ़र्क लगा है? तो बात ये कि लैंग्वेज आप कोई भी बोलें, लेकिन खुदा का वास्ता अपना तलफ़ुज़ भी ठीक करें और लहजा भी ठीक करें। ठीक है, आपको आपका लहजा कहाँ से कहाँ लेके चला जाएगा। बड़े बड़े अदारों पे ना बड़ी हाई पोस्ट पे लोग बैठे हुए हैं, बातों की वजह से, गुफ्तगू की वजह से उनको बंदे बहलाना आते हैं। सो आपने भी सीखना है कि आपने किस तरीके से लोगों को अपनी गुफ्तगू में
प्रॉपरली कंट्रोल करना है, कैसे उनको बताना है कि जी मुझे बात करनी आती है, ठीक है। तो ये आपकी ब्रीदिंग एक्सरसाइज से आपको आएगा। विजुअलाइज सक्सेस इन मेंटल प्रिपरेशन। देखो सबसे मज़े की बात है कि जब आप पब्लिक स्पीकिंग की तरफ आते हैं और इसकी एक्सरसाइजेस की तरफ आते हैं तो आपको जो कुछ चीज़ें हैं ना बहुत ज़्यादा पहले से सीखनी पड़ती हैं। एक तो आपको मेंटल प्रिपरेशन की बड़ी ज़रूरत होती है कि आप कहाँ जा रहे हैं, किससे बात करने जा रहे हैं, और आपको समटाइम्स पहले से पता होता है कि यार ये मसला हुआ है और अब बॉस ने बुलाया तो यही बात करनी होगी। तो जो मेंटल प्रिपरेशन है ना वो इंसान को कई जगह पे बचा लेती है। कोशिश करें जब आप मेंटली प्रिपेयर होके जाएं, एक चीज़ नोट करें जब अगला बंदा किसी गुस्से में हो ना तो उस वक़्त ना उसको जवाब नहीं देना। समझ आ रही है? आपने उस वक़्त पता है क्या कहना है, आप अभी इस वक्त बहुत गुस्से में हैं, आप थोड़ा सा रेस्ट करें, हम अभी बात करते हैं। या फिर अगर आप ये नहीं कह पा रहे, आपका रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा फॉर्मल है, तो आप ये कह सकते हैं कि सॉरी मैम, इफ़ यू डोंट माइंड, आई वॉज स्टक इन सम इम्पॉर्टेंट जॉब, तो क्या हम बाद में बात कर सकते हैं। अगली होगी ना अक्लमंद, उसको पता चल जाएगा कि एक्चुअली वो मेरे गुस्से को साइड पे करना चाह रही है। कुछ देर बाद उसका भी गुस्सा नीचे आ जाएगा, अगला भी तमीज़ के दायरे में रह के बात करेगा और आपको भी पता होगा कि आपने कैसे हैंडल करना है। गुस्से का जवाब सुलझाव से है, मुस्कुरा कर है, तभी आप एक कामयाब प्रोफेशनल हैं। सो ये छोटी छोटी टिप्स हम साथ साथ डिस्कस कर लेते हैं। रिलैक्सेशन टेक्निक भी इसी में आ जाती है कि आप अगले को कहेंगे जी हम बाद में बात कर लेते हैं, राइट। एडवांस कम्युनिकेशन टेक्निक्स में हैंडलिंग डिफिकल्ट कन्वर्सेशन एंड सिचुएशंस और एक्टिव लिसनिंग। एचआर मैनेजर जो भी है उसका ये काम है कि वो खुद ही सारा कुछ करेगा, और कभी भी आपने अपने ऑफिस में ये नहीं कहना कि मैम आप खुद बुलाकर पूछ लें, ओके, क्योंकि फिर आपकी ज़रूरत नहीं है। और ये आपको पता है ये बड़े हार्श वर्ड्स लगते हैं लेकिन ये हमें सुनने को मिलते हैं। वो कहते हैं फिर आपकी ज़रूरत नहीं, आप जाएं। मैनेजर को भी चाहिए था कि मैनेजर एंड में सॉल्यूशन दे और कहे कि अच्छा ये चीज़ें ऐसे नहीं हो रही, तुम इस तरह करके देखो। आपने ऑफिस में ना एक दूसरे को सिक्योर करना सीखना है, ठीक है। और आई होप कि अभी तक की जो हमारी ये प्रेजेंटेशन है तुम लोगों ने एंजॉय भी की होगी, इसमें काफ़ी कुछ लर्न भी किया होगा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको आप लोग फोकस कीजिएगा। टेक टाइम बिफोर द कन्वर्सेशन टू प्रिपेयर एंड सेंटर योर सेल्फ। अगर किसी कन्वर्सेशन में और किसी क्रिटिकल सिचुएशन में है तो फ़ौरन जवाब नहीं देते, ठीक है, सोचते हैं और थोड़ा एक सेकेंड में एनालिसिस निकल आता है कि मेरे इस जवाब का ना रद्द-ए-अमल क्या आ सकता है, ठीक है, रिएक्शन क्या आ सकता है या रिस्पॉन्ड क्या आ सकता है। रिएक्शन आएगा कि रिस्पॉन्ड होगा। तो एम्प्लॉयर जो है ना वो रिएक्ट करते हैं, वो रिस्पॉन्ड नहीं करते, ठीक है। जो मैनेजर्स हैं ना वो जो है बेचारे बच्चे होते हैं तो वो रिस्पॉन्ड करते हैं, उन्होंने रिस्पॉन्ड करना होता है, उनके लिए बेहतर भी ये है कि वो रिएक्ट ना करें। गो टू द कन्वर्सेशन विद एन ओपन माइंड। जब भी आप कहीं जा रहे होते हैं आपको पता तो होता है ना मसला क्या चल रहा है, तो थोड़ा उसके बारे में ब्रॉडली सोचें समझें कि अगर मैं ये बात इस तरीके से करूँगा तो उसका रिएक्शन क्या आएगा, ओके। अच्छा, दिस इज़ समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। जिसका मैंने आपको कहा था ना कि जब आप लीड करते हैं तो अपने मेंबर्स को ना अपने परों की छांव में ले लेते हैं। वहाँ पे आप कभी भी ना अपने एम्प्लॉय के ऊपर बात लगा के बात नहीं करते, उनको सिक्योर करते हैं और हमेशा आए करके बात करते हैं कि मैं देख लेती हूँ, गलती उसने की है भाई, लेकिन गलती हुई तो आपके ग्रुप में से है ना, आपके मेंबर्स में से हुई है ना, तो कहीं ना कहीं तो आपने उनको नहीं समझाया हुआ कि भाई ऐसे नहीं करना, तो आप उसको आए करके एड्रेस करें कि मैं इस चीज़ को देखती हूँ, ये ना कहें कि मेरे फ्लाई एम्प्लॉय की गलती से ये हो गया। तो इसको कहते हैं चार्ज लेना, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना। फोकस ऑन लिसनिंग एंड रिस्पॉन्डिंग रादर देन रिएक्टिंग। द थिंग इज, जो मैंने भी आपको बताया है, देखो जानवर का काम है रिएक्ट करना, इंसानों का काम नहीं है। बड़ी मुझे एक जावेद इकबाल साहब हैं, उनकी बात बड़ी अच्छी लगी थी। उन्होंने कोई सेशन में बोला कि कौन सी कमाल की बात है जो तुम कहते हो मैं गलत बात बर्दाश्त नहीं करता। उनका बेवकूफ़, गलत बात ही तो बर्दाश्त करनी होती है। ये बात मेरे दिल को इतनी अच्छी लगी, मैं ऑलमोस्ट अपने कम्युनिकेशन के हर सेशन में ये बात ज़रूर रेफ़र करती हूँ कि ये जो कहते हैं ना कि गलत बात बर्दाश्त नहीं करता, तो फिर वो क्या करते हैं, वो जानवर हो जाते हैं, वो रिएक्ट कर देते हैं। तो आप इंसान हैं, आपने रिएक्ट नहीं करना, समझ रहे हैं आप मेरी बात, आपने रिस्पॉन्ड करना है। और रिस्पॉन्स क्या है, सोच समझ के कि इसका रिएक्शन क्या हो सकता है, तो मैंने रिएक्ट नहीं करना।
تو آپ نے رسپونڈ کرنا ہے, آپ نے عقل مندی سے جو ہے وہ بتانا ہے کہ اس کا حل یہ ہے. ٹیک اے بریک اف یو نیڈ ٹو بٹ آلویز سیٹ اے ٹائم ٹو سرکل بیک. یہ جو ابھی ہم نے بات کی تھی نا, ٹیک اے ٹائم ٹو سرکل بیک, کہ مطلب ہم بعد میں بات کر سکتے ہیں, یہ وہ والی بات ہے. جب آپ دیکھیں نا کہ کوئی بہت زیادہ غصے میں ہے, اپنی لہجے اور اپنے الفاظ کے چناؤ میں وہ صبر نہیں کر پا رہا اور وہ ہارش ہو رہا ہے, تو آپ وہاں پہ اسے بریک لے لیں. آپ بریک لے لیں, اسے کہیں کہ ہم ابھی اس پہ بات کرتے ہیں, ابھی آپ کو بہت غصہ ہے, ابھی آپ پانی پئیں, تھوڑا کول ڈاؤن ہو جائے, پھر ہم اس پہ بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اٹس اوکے ٹو ایگری اور ڈس ایگری. بیٹا یہ دیکھو, تھینک یو اور سوری کہنا نا کوئی بری بات نہیں ہے. آپ کی کمیونیکیشن نا وہاں پہ بہت پروفیشنل ہو جاتی ہے جہاں آپ ایگری اور ڈس ایگری کرتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کوئی اگلا بندہ جو ہے مینیجر آپ کو کوئی غلط بات کہہ رہا ہے اور آپ ایچ آر ہیں تو آپ کہیں کہ جی اس نے غلط کہا ہے لیکن یہ میرا لیڈر ہے تو میں نے اس کو اوکے کرنا ہے. نہیں, آپ بہت تمیز اور تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے نا اس کو سمجھا سکتے ہیں کہ سر مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس سچویشن میں نا اس طرح کرنا چاہیے اور اس طرح نہیں کرنا چاہیے. گاٹ اٹ؟ Difficult workplace conversation can be challenging, but role-playing scenarios can help improve communication skills and build confidence. Here are some examples of difficult conversations that can be role-played. How to speak in workplace for effective communication. یہاں پہ بیٹا دیکھو, اب یہ آپ کو اینڈ میں بتانا چاہ رہا ہے کہ آپ کے ساری باتوں کا نچوڑ ہے. Speak softly, be courteous, understand formal and informal communication, avoid gossip, listen to learn, don't write, talk. اس کے اوپر میں آپ کو بتاؤں گی, focus on earning respect instead of laughs. Speak softly. جس طرح میں نے آپ کو بتایا نا کہ بات جب اس طرح ابھی ہم نے ایک یہاں پہ پرفارم کیا جس میں ہم نے دیکھا کہ لگا کہ جو ایچ آر مینیجر ہے وہ مینیجر کو آرڈر کر رہی ہے, ہمیں ایسی فیلنگ آئی. تو ہمیں یہ والی فیلنگ نہیں چاہیے. ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے سافٹلی بات کرنی ہے. ہم نے کسی کو بھی آرڈر نہیں دینا, نہ جونیئر کو آرڈر دینا ہے نہ سینئر کو دینا ہے. آپ نے بات اس طرح کرنی ہے کہ وہ آپ کی جاب ہے اور اگلا بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرے, اور وہ آپ کا ملازم نہیں ہے, وہ بھی اس ادارے کا امپلائی ہے. تو اپنے جونیئرس کو بھی سافٹلی آپ نے جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے. بی کرٹیئس. ہر چیز میں نے آپ کو کہا ہے کہ ایگری ڈس ایگری کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اگر آپ ڈس ایگری ہیں تو طریقے سے بتا سکتے ہیں. ہو سکتا ہے پھر اگلے کو آپ ایگری کرنے میں بھی آمادہ ہو جائے یا اگلے کا پوائنٹ آف ویو تھوڑا ڈفرینٹ ہو. انڈرسٹینڈ فارمل اینڈ انفارمل کمیونیکیشن. اچھا, ہمارے آفس میں نا ڈفرینٹ قسم کی سچویشنز ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں. جس طرح کبھی ہم انفارملی بیٹھے ہوتے ہیں, ہنسی مذاق ہو رہا ہوتا ہے, لیکن فارمل سچویشنز میں آپ کوشش کریں کہ جو الفاظ کا چناؤ ہے بہت اچھا رکھیں, اور یہ جو دوستانہ والا ماحول ہے وہ آفس سے باہر رہے. آپ کی کتنی بھی دوستی ہو اپنی سہیلی سے, لیکن آفس میں یار یار کہہ کے بات کرنا, سن کہہ کے بات کرنا, ادھر آ, یا پنجابی میں کچھ اس طرح کی بات کر لینا, یہ بہت انفارمل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کا جو بھی ریلیشن شپ ہے اس کو آپ اپنے آفس سے باہر رکھیں. آفس کے اندر آپ نے اپنی فرینڈ کو بھی میم کہہ کے بات کرنی ہے, یا ڈیئر کہہ کے بات کر لیں, یا ایکسکیوز می کہہ کے بات کر لیں. تو آپ نے جو فارمل طریقہ ہے اپنا وہ آفس میں ہر وقت مینٹین رکھنا ہے. گوسپ میں نہیں پڑنا. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ایک بات پلے سے باندھ لیں, جو انسان آپ کے ساتھ کسی کی برائی سن سکتا ہے اور کر سکتا ہے نا, تو وہ آپ کی بھی کر سکتا ہے. وہیں پہ سمجھ جائیں کہ جو میرے ساتھ کر رہا ہے وہ سجن میرا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اگر اس بات کو آپ نے پلے سے باندھ لیا تو آپ بہت ساری گوسپ اور بہت ساری ٹاکسسٹی سے بچ سکتے ہیں. اچھا, بہت سارے بچے ہیں جو اچھا لسن ٹو لرن. اوکے, سیکھنے کے لیے سنیں. ٹھیک ہے, جو بھی چیز آپ کو سنائی جا رہی ہوتی ہے اس کو کیئرفلی سنیں. ڈونٹ رائٹ ٹاک. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی بچے کو جونیئر کو بلاتے ہیں, وہ نوٹ لے کے آ جاتا ہے, جی اس کا سننے میں کم دھیان ہوتا ہے, وہ لکھ رہا ہوتا ہے, میم کیا پوائنٹ بولا ہے, میم یہ دوسری والی بات کیا کی تھی. نہایت فولیش حرکت ہے بیٹا. یہ کمیونیکیشن کے اوپر فوکس رکھنا ہے آپ نے. جب آپ سے بات کی جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات میں سے بنایا ہے. جب کوئی بولتا ہے تو اگر ہم اس کو سن لیتے ہیں تو بعد میں ہمیں لکھنے کی ضرورت نہیں پیش آتی. اتنا اچھا ہمارا دماغ کام کرتا ہے. ایٹ اے ٹائم کتنے سبجیکٹ ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں, کتنی ٹیچرس کو سن رہے ہوتے ہیں, کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا کہتا ہے کہ ڈونٹ رائٹ ٹاک. آپ نے بات سننی ہے, آپ کو پتہ چل جائے گی. بعد میں بے شک آپ نوٹس لکھ لیں, پوری بات سنیں, اس کے بعد اٹھتے ہوئے کہیں کہ اچھا ٹھیک ہے آپ نے مجھے ایک یہ بات کہی تھی, رجسٹر. دوسری یہ بات کہی تھی, لکھیا, رجسٹر.
तीसी मैम आपने ये बात कही थी, रजिस्टर मैम अब कोई बात तो नहीं रह गई। तो क्या किया, पहले सारा फॉर्मली सुना समझा, उसके बाद उठने से पहले उसको डिक्टेट कर लिया और मैम को कह दिया मैम मैंने जॉट डाउन कर लिया है, अब बताएं कि कोई चीज़ मिस तो नहीं हो गई है। मैं कहती हूँ दोबारा पूछने में कोई शर्मिंदगी नहीं है, आप आगे की बड़ी शर्मिंदगियों से बच जाते हैं। जैसे भी डेलीगेशन वाला केस था, तो क्या हुआ, इसमें दो तरफ से कसूरवार है। मैनेजर को पता नहीं है 2 हफ्ते से जो है वो डेलीगेशन आ रहा है। मैनेजर को क्या चाहिए था, मैनेजर को चाहिए था वो बार बार एचआर को बुलाती और कहती तैयारी कैसी जा रही है। आप मैनेजर हैं, आप एचआर को बार बार बुलाएं, डेलीगेशन आ रहा है, आपको भी उतना ही सीरियस होना जितना एचआर मैनेजर से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो आप बार बार बुलाएं, भाई कहाँ जा रही है तैयारी, क्या चल रही है। 2 दिन पहले बिठाएं और कहें कि यार आओ प्रेपरेशन क्या हुई है बताओ। अपने मेंबर्स को बिठाएं, उसके ग्रुप को, उसके प्रोजेक्ट मेंबर्स को बिठाएं और कहें चलो जी हमें ज़रा एड्रेस करके दिखाओ। भाई तैयारी तो आपने मुझ से नहीं की हुई, आप उस बेचारे को क्यों बोलेंगे। ठीक है, लेट्स डिस्कस द सिचुएशन। आप बेटा, आप लोगों में से कोई ये मत समझे कि मैंने आपकी स्टोरी के ऊपर एक्शन लिया है या मैं उसको क्रिटिसाइज कर रही हूँ, मैं सिर्फ सिचुएशन समझा रही हूँ। फोकस ऑन अर्निंग रिस्पेक्ट इंस्टेड ऑफ लाफ्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा। आपने जो सीखा है ना वो है आपका इल्म, स्किल, लेकिन जो आपने कमाया है ना वो क्या है, इज्जत। आपने इज्जत कमाई है तो लोग आपको याद रखेंगे, लेकिन अगर आप कभी वहाँ बैठ के ठट्ठे उड़ा रहे हैं, कभी वहाँ बैठ के ठट्ठे उड़ा रहे हैं, कभी उधर हंस रहे हैं बैठ के, आपको क्या लग रहा है कल को आप चले जाएंगे तो लोग आपको आपके हंसने पे याद करेंगे। आज तक हम किस किस की गवाहियाँ देते रहे हैं, किसको याद करते रहे कि जी फलां बड़ा अच्छा हंसता था, है बताओ। किसी ने कभी किसी किताब में उस किसी ऐसे बंदे को यार बहुत हंसता था, बड़ा हंसमुख था, उसके कहके बड़े अच्छे थे, किसको याद करते हैं हम ये याद करते हैं कि फलां बहुत कारनामे अंजाम देकर गए, ऐसे ही है ना। तो ये है कि आप अपने फोकस करें। मैं बहुत खुश मिजाज हूँ, खुश मिजाजी से आप कुछ भी अर्न नहीं कर सकते, ना तो रिस्पेक्ट अर्न कर सकते हैं। देखिए मैं आप लोगों को एक बात बताऊँ, बीइंग अ वुमेन हम बहुत सारे हरासमेंट के केसेस सुनते हैं। अभी सिचुएशन में भी आपने देख लिया, हंसे अपने कोलीग्स के साथ उतना जितने की ज़रूरत है, जस्ट स्माइल। हंसी मजाक करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो आपके साथ इस वक्त हंसी मजाक कर रहे हैं ना, ये कल को यही उठकर कहेंगे यार उसको तो हंसने के अलावा कोई काम ही नहीं, हंसती बहुत है, कह के बड़े मारती है। इसलिए बस स्माइल दें, और किसी के साथ ओवर स्माइल या आउट ऑफ द वे जाके स्माइल देने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रही, कहते हैं ना कि इतने शीरी ना हो जाओ कि कोई चबा जाए और इतने कड़वे ना हो कि कोई थूक दे। इस चीज़ को फोकस में रखें, लेकिन इतने शीरी ना हो जाए कि कोई खा जाए। ओके जी, बेनिफिट्स ऑफ गुड स्पीकिंग स्किल्स, ठीक है जी। बिल्ड रिलेशनशिप एंड एक्सपैंड नेटवर्किंग, ठीक है। बिल्ड क्रेडिबिलिटी, सक्सेस, अचीव गोल्स, स्प्रेड पॉजिटिविटी, इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, अर्न रेस्पेक्ट, अर्न मनी, इफेक्टिव लीडरशिप, इंस्पायर पीपल। हमने इतना कुछ कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ लिया था, तो मैंने कहा हम एंड जो है ना वो बेनिफिट्स के ऊपर करें कि हमें फ़ायदा क्या होने वाला है, ठीक है। तो ये हमें फ़ायदे होने वाले हैं, हम रिलेशनशिप्स बनाएंगे, हमारी नेटवर्किंग एक्सपैंड होगी। गुड स्पीकिंग स्किल्स और इफेक्टिव कम्युनिकेशन का फ़ायदा ये है कि आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है। वो बातें ही हैं ना जो बताती हैं कि आप वाकई क्रेडिबल हैं। आपके अंदर किरदार में कुछ तो होता है जो ज़ुबान में आ रहा होता है। बहुत ज़्यादा बोलने वाला भी कभी क्रेडिबल नहीं होता। इफेक्टिव कम्युनिकेशन का हरगिज़ मतलब ये नहीं कि बोली जाए कि जी इफेक्टिव कम्युनिकेशन, नो। प्रिसाइज, वैल्यूएबल कन्वर्सेशन, वैल्यूएबल कम्युनिकेशन, ये आपको क्रेडिबल बताती है। तरक्की तो ऑफ कोर्स मैंने आपको कहा, आज बातों से लोग कहाँ से कहाँ पहुँच गए, इन्फ्लुएंशियल बने हुए हैं। और ब्लॉगर्स को आप देखें वो बोलने से कमा रहे हैं, उनकी बातें अच्छी लगती हैं तो आप उनको व्यू करते हैं। अचीव गोल्स, आप जब अच्छे स्पीकिंग स्किल्स होते हैं तो आप अपने गोल्स को अचीव करते हैं। आपकी अच्छी बातों से पॉजिटिविटी फैलती है और बुरी बातों से नेगेटिविटी फैलती है। तो अफेक्टिव कम्युनिकेशन का मतलब है कि अच्छा बोलें, जो लोगों के ऊपर पॉजिटिविटी फैलाए, आप उनकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करें, ना कि उनको डीमोटिवेट कर दे। रिस्पेक्ट माना जो है बड़ा मुश्किल है, और हमारी गुड स्पीकिंग स्किल्स से हम अर्न करते हैं रिस्पेक्ट। और मनी तो ऑफ कोर्स जब सक्सेस है तो मनी भी है। और इफेक्टिव लीडरशिप ऑफ कोर्स जब आप अच्छा काम करते हैं तो फिर किताबों में आपका नाम भी आता है ना कि आपने ये किया, आपने ये कारनामे सर अंजाम दिए। इंस्पायर पीपल, थैंक यू फॉर योर टाइम एंड पेशेंस।